औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। समाईन ग्रामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी जलील आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है 3 बुर्ज मीज़ान, अकरब और कौस, लिब्रा, स्कॉर्पियो एंड सैजिटेरियस, हाउ दे विल पास द जनवरी ऑफ 2026। तो ये 2024 कैसे गुजारेंगे, तो हम देखते हैं जो इनके कैसे गुजारेंगे, किस चीज़ में, किन मनसूबात में। तो वो मनसूबात हैं शख्सियत, हैसियत, दौलत, ज़राए आमदनी, अपना अंदरून मुल्क सफ़र, अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई, हादसा, ख़ानदान, जायदाद, सवारी, ज़राअत, मकान, प्लाट, औलाद, बे औलाद, मोहब्बत, जच्चा बच्चा, मंगनी, प्राइज बॉन्ड, लॉटरी, कोई बड़ा इनाम, मर्ज, मुलाजमती तरक्की, सरकारी नौकरी, अफसरान बाला, हकाम बाला, मियाँ बीवी, शादी, दूसरी शादी, शराकती कारोबार, ज़िंदगी मौत, इंश्योरेंस क्लेम, बे विरासत, मुकदमात और माली मुआहदात, कर्ज, मर्ज, बैरून मुल्क सफ़र, माँ की सेहत, कानूनी उलझने, आला तलीम मुकाबले का इम्तिहान, कारोबार, इज्जत शान, मार्केट वैल्यू, कारोबारी फ़ायदे, दोस्त अहबाब, ख्वाहिशात दिल, खुफिया दुश्मन, उनकी साजिशें, एमिग्रेशन, अखराजात, माजी के मुकदमात, माजी की शिकायतें और साथ ही साया जादू और के असरात, ये हम देखते हैं। तो चलिए चलते हैं मीज़ान बुर्ज के। मीज़ान बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत, हसीयत 1 से लेकर 13 तारीख तक इसमें डाउन रहेगा, इसलिए 1 से 13 तारीख तक अपनी शख्सियत, हैसियत का एहतियात करें, नापसंदा लोगों, नापसंदा जगहों पर ना जाएं। आपके खुफिया दुश्मन आपके पीछे लगे रहेंगे 1 से 13 तक, उनकी साजिशें आपका नाक में दम कर देंगी, अखराजात बढ़ जाएंगे, साया जादू के असरात आएंगे, माजी के केस रीओपन होकर आपके लिए सरदर्द बन जाएंगे। लेकिन ये ज़्यादा देर नहीं रह सकेगा। 13 से लेकर 31 तक आपकी शख्सियत, हैसियत उजागर रहेगी, खुफिया दुश्मन नाकाम होंगे, एमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे, अखराजात कंट्रोल होंगे, साया जादू के असरात कम होंगे। आपके ज़राए आमदनी 1 से लेकर 16 तारीख तक रुके रहेंगे। 1 से लेकर 16 तारीख जनवरी 2024 एक आपके जो है ना चोरी का खतरा है, डाके का खतरा है, आपकी दौलत ज़ाय होने का खतरा है। मीज़ान बुर्ज वालों, माह जनवरी 2024 ये आपके दोस्तों अहबाब 1 से लेकर 16 तारीख तक आपको धोखा देंगे, आपके कारोबारी फ़ायदे रुक जाएंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी ना होंगी। तो दोस्तों का बहुत एहतियात करो, लेकिन यह भी ज़्यादा देर नहीं रह सकेगा। 16 से लेकर फिर 31 तारीख तक दोस्तों अहबाब साथ देंगे, कारोबारी फ़ायदे मिलेंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी और ज़राए आमदनी आपके दुरुस्त हो जाएंगे। अगर कोई दौलत आपकी चोरी हो गई तो वो बाजियाब हो सकती है। आपके पूरा महीना मीज़ान बुर्ज वालों, आपके हादसे का खतरा है पूरा महीना, तो आप गैर ज़रूरी सफ़रों से दूर रहें। अजीज रिश्तेदार, रिश्तेदार, बहन भाई आपका नाक में दम कर देंगे, वो भी आपके साथ लड़ते नजर आते हैं। अंदरून मुल्क से समाजी इक़्तिसादी सफ़रों में आपको बिल्कुल नाकामी है। कारोबार आपका ज़ीरो पर चलेगा। अपने कारोबार के बारे में मीज़ान बुर्ज वालों बहुत एहतियात करो, नीचे माहतातों पर नजर रखो, वो आपके कारोबार में चोरी चिकारी ये कर रहे हैं। अपने कारोबार में चेक करो कि कुछ चूहे लगे हुए हैं, वह आपकी जो है ना ऐसे आपको पता भी नहीं चलेगा और आपको नुकसान दे जाएंगे। इसलिए कारोबार में महतात रहो, किसी को चेक, स्टाम्प, माली वादा मुआहदा ना करो और किसी के ज़मन मत ठहरो ताकि आपको कोई नुकसान ना हो। इसके बाद आपके पूरा महीना आपके ख़ानदान में शैतान लोगों को लगाम मिलेगी, ख़ानदान फले फूलेगा, ख़ानदान में नए लोगों की आमद है। और इसके अलावा आप कोई सवारी खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। अगर आपकी सवारी चोरी हो गई तो बाजियाब हो सकती है, ख़राब है तो बनवा भी सकते हैं। और इसके अलावा आप घर कोई ज़मीन जायदाद में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इट इज़ ए बेस्ट टाइम, ये बहुत अच्छा वक्त है, आप इसमें पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। बैरून मुल्क जाने के रास्ते आपके खुले हैं। मीज़ान बुर्ज वालों, माह जनवरी 2026 में माँ की सेहत दुरुस्त रहेगी, आपके कानूनी उलझने सुलझ जाएंगी, मुकाबले के इम्तिहान, आला तालीम हासिल करने वाले लड़के कामयाब होंगे। इसके बाद जच्चा बच्चा को 1 से लेकर 17 तारीख का बड़ा खतरा है। हामला खवातीन को खतरा है, बे औलादी आ सकते हैं, औलाद मर सकते हैं, औलाद जवान औलाद के मसाइल, जब मंगनी शादी वो सब दर्द बन सकते हैं, आपकी मोहब्बत आपसे रूठ सकती है, किस्मत फूट सकती है 1 से लेकर 17 तारीख तक, और आपका कोई इनाम, प्राइज बॉन्ड, लॉटरी ये नहीं निकल सकता। इसके अलावा आपके बेगुनाह कैद हो सकते हैं 1 से लेकर 17 तक। आप माली मुआहदात आपके टूट जाएंगे, आप कर्जे में डूब सकते हैं, कर्ज का आपका नाक में दम कर देंगे, आपके साथ कोई ज़रूर माली धोखा हो सकता है। तो इसलिए मीज़ान बुर्ज वालों, कीप योर आइज इन टाइट,
अपनी आंखों को खुला रखो ताकि कोई आपको माली धोखा ना दे सके और किसी के बहकावे में ना हो, किसी लालच में हो ताकि आपके साथ कोई माली धोखा ना हो। इसके बाद 17 से लेकर 31 तक ये हालत फिर सुधर जाएगी, बे औलाद को औलाद होगी, जच्चा बच्चा दुरुस्त रहेंगे, जवान औलाद के मसाइल हल होंगे, आपकी मोहब्बत साथ देगी, किस्मत भी साथ देगी और मोहब्बत के साथ मंगनी शादी हो सकती है। आपकी ज़िंदगी पर चाहे मौत के बादल हट जाएंगे, वो सख्ती नहीं रहेगी, माली मुआहदा तय पा जाएंगे, कर डूबी रकम भी वापस हो सकती है। आपके अगर आप बीमार हैं तो आपको शफा मिलेगी और आपके अफसरान बाला हकाम बाला आपके साथ दुरुस्त रहेंगे। थोड़ा देख कर चलो, एहतियात करो, लेकिन 16 से लेकर 19 तक इसमें बहुत एहतियात करो। अकरब लगा होगा तो अफसरान बाला हकाम बाला नाराज होंगे और आप ज़बरदस्त बीमार हो सकते हो, जिसमें सर का दर्द, जिगर की बीमारियां आम हो सकती हैं। मियाँ बीवी के ताल्लुकात 1 से लेकर 17 तारीख तक दुरुस्त रहेंगे, 1 से लेकर 14 तारीख तक ज़बरदस्त रहेंगे। मियाँ बीवी में मोहब्बत, प्यार, इखलाक ये रहेगा, लेकिन और जिनकी शादियाँ नहीं था उनकी शादियाँ हो जाएंगी, दूसरी शादी वाले भी कामयाब नजर आते हैं। करके देखें, दूसरी शादी बर्बादी का पहला दरवाज़ा है जो खोलोगे। तो इंसान तेरे अंदर ताकत ही नहीं है कि तू दूर औरतों के दरमियान इंसाफ कायम कर सकें, इसलिए जो भी मेरी आवाज़ में दूसरी शौल से अवॉइड करे। अब 14 से लेकर फिर जो है ना 31 तक मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा आएगा। कौल फैल तकरीर में एहतियात करो, जिनकी तयशुदा शादियाँ हैं वो टूट जाएंगी, निकाह टूट सकते हैं, मंगनी शादियाँ टूट सकती हैं, इसलिए इसमें एहतियात करना। शरारती कारोबारी माहिदात भी टूट सकते हैं। यह थी प्रोडिक्शन बुर्ज मीज़ान वालों की। चलो तो चलती हैं अकरब बुर्ज की तरफ। अकरब बुर्ज वालों, आपकी 1 से लेकर 16 तारीख तक जनवरी 2024 आपकी शख्सियत हैसियत मुतासर होगी। लोग आपसे नफरत करेंगे और आप भी लोगों पर शक करते हुए नजर आते हो। अकरब बुर्ज वालों, अपनी रिवायती जिद को छोड़ दो और लोगों के साथ प्यार मोहब्बत से रहा करो। सबसे बड़ी बात, आप बीमार हो सकते हैं। इससे बड़ी बात, फरैद मनफी पर तवज्जो न देने से आपकी नौकरी जा सकती है। अफसरान बाला हकाम बाला आपके साथ बड़े ज़बरदस्त नजर आते हैं 1 से लेकर 16 तारीख तक, लेकिन ये ज़्यादा देर नहीं रहेगा। ऐसी हालत फ़इन्नमा अलुस्रि युस्रा, इन्नमा अलुस्रि युस्रा, आसानी तंगी तंगी आसानी, रात के साथ सुबह आए। तो फिर ये जो है ना 16 से लेकर 31 तारीख तक आपकी शख्सियत से उजागर होगी, बीमारी से शफा मिलेगी, अफसरान बाला हकाम बाला आपका साथ देंगे और आप कोई सरकारी नौकरी भी ले सकते हैं और सरकारी नौकरी तबादला भी करा सकते हैं, तरक्की भी आपको मिलती नजर आती है। आप पूरा महीना अकरब बुर्ज वालों जनवरी 2024 दो तरह से बड़ा खतरनाक है। एक तो आपकी चोरी होगी, डाका होगा, आपके ज़राए आमदनी तबाह हो सकते हैं। बहुत एहतियात करो, इनमें आंखें खुली रखो, मेहनत करो, इंशाअल्लाह ताला चोरी से भी बचे रहोगे, डाके से और ज़राए आमदनी आपके दुरुस्त रहेंगे। इसके अलावा आपके औलाद मर सकती है, औलाद, जवान औलाद के मसाइल, जाब, मंगनी शादी आपके लिए सरदर्द बन जाएंगे। इसके अलावा पूरा महीना आपकी मोहब्बत रूठ सकती है, किस्मत फूट सकती है, मंगनी टूट सकती है और प्राइज बॉन्ड लॉटरी छठा जो अंदाजा के किसी काम में हिस्सा लोगे को तो आपको नुकसान होगा। तो अकरब बुर्ज वाला माह जनवरी 2026 आपके पूरा महीना, फिर एक तरफ महीने पूरा महीना इसका खतरा है तो दूसरी तरफ पूरा महीना आपके अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई आपका साथ देंगे। अंदरून मुल्क सियासी समाजी इक़्तिसादी सफरों में आपको कामयाबी, आपके हादसे का कोई खतरा नहीं, अल्लाह आपको आपकी अमान में रखे। इसके बाद आपका खानदान, जायदाद, सवारी, ज़राअत, मकान, प्लाट ये आप खरीदें, इसमें जितना पैसा आप इन्वेस्ट करें आपको अल्लाह ताला उससे भी दुगना देगा, उससे भी दुगना देगा, उससे दुगना। इट इज़ द बेस्ट टाइम फॉर यू टू जनवरी इन्वेस्ट यूर कैपिटल इन प्रॉपर्टी। तो आप बहुत ज़्यादा तरक्की करते हुए नजर आते हैं। इसके अलावा अगर आपका कोई ख्वाहिश है बड़ी सवारी लेने की तो वो आसानी से आपको मिल सकती है। अगर कोई सवारी चोरी होगी तो बाजियाब हो सकती है। खराब सवारी तो बनाओ, बहुत अच्छे बनेगी, कई साल आगे जो है ना खराबी नहीं करेगी। मियाँ बीवी के ताल्लुकात अकरब बुर्ज वालों 1 से लेकर 13 तारीख तक खराब रहेंगे और शरारती कारोबारी माहिदार टूट जाएंगे और जो उनकी निकाह, मंगनियाँ, शादियाँ वो भी टूट सकते हैं। इस दौरान अगर कोई कौल फैल तरीर से कही हो तो इसमें एहतियात करो, गुस्सा ना करो तो अल्लाह ताला रहमत करेगा। और फिर जो है ना इसके अलावा आपके खुफिया दुश्मन आपके पीछे लग जाएंगे, उनकी साजिशों की वजह से अगर बैरून मुल्क है तो आप वतन वापस आ सकते हो, अपने मुल्क में हो तो किसी केस मुकदमात में उलझ सकते हो, वो आपको किसी न किसी तरह उलझाने की ज़रूर कोशिश करेंगे। लेकिन अकरब बुर्ज वाले भी ताना बाना बोलने वाले हैं, ये भी उनको नहीं छोड़ेंगे। लेकिन फिर भी आपको हिदायत है कि अपनी रिवायत है, रिवायती ज़िद छोड़कर अक्ल से काम लेना, ज़िद से ना लेना, तो इंशाअल्लाह कामयाबी आपको मिलती हुई नजर आती है।
اخراجات بڑھ سکتے ہیں، امیگریشن کے مسائل الجھ سکتے ہیں، اور آپ کے ماضی کے کیسے اوپن ہو کر آپ کے لیے سر درد بن سکتے ہیں، صحت جادو کے اثرات آ سکتے ہیں۔ لیکن یہ زیادہ دیر نہیں رہے گا، 13 تاریخ تو جلدی ہے، پہلا ہی اثر ہے، اس کے بعد جو ہے نا آخری 2 اشرے 13 سے لے کر 31 تاریخ تک آپ کے میاں بیوی کے تعلقات درست رہیں گے، جن کی شادیاں ہیں وہ شادیاں ہو جائیں گی، تاحال نہیں ہوئی، دوسری شادی والے بھی کامیاب نظر آتے ہیں، خفیہ دشمنوں کی سازشیں ناکام ہوں گی، اخراجات کنٹرول ہوں گے، سایہ جادو کے اثرات کم ہو جائیں گے۔ تو آپ آگے اقرب برج والوں آپ کے زندگی پر موت کے بادل منڈلا سکتے ہیں 1 سے لے کر 17 تاریخ تک۔ کاروباری معاہدہ ٹوٹ سکتے ہیں، قرضے میں ڈوب سکتے ہو، کوئی مالی دھوکہ ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ، کسی لالچ میں نہ آنا۔ دوستو اب آپ روٹ جائیں گے، کاروباری فائدے رک جائیں گے، خواہشات دل پوری نہ ہوں گی، لیکن 17 سے لے کر 13 تاریخ تک 31 تاریخ تک آپ کے اپنا کیس مقدمہ سے نجات ملے گی، مالی معاہدہ طے پا جائیں گے، قرض مار سے نجات ملے گی، ڈوبی رقم واپس ہوگی۔ دوستو اب آپ ساتھ دیں گے، کاروباری فائدے ملیں گے، خواہشات دل پوری ہوں گی۔ اقرب برج والوں ماہ جنوری 2026 بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہوں گے، آئی ٹی کا کاروبار کرنے والے اور نیٹ سے پیسہ کمانے والے ذاکر یوٹیوبر بڑا پیسہ کماتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ماں کی صحت درست ہوگی، قانونی الجھنیں سلجھ جائیں گی، لیکن خبردار 16 سے لے کر 19 تک اس میں اتنی گندی شدت ہوگی کہ جناب چنے چبا دے گی پورے مہینے کی، یہ جو ہے نا رحمت برکت کو یہ کھا سکتی ہیں، تو اس لیے بہت احتیاط کریں۔ اس کے علاوہ آپ کا کاروبار 1 سے لے کر 14 تاریخ تک زبردست رہے گا، کاروباری فیصلے ٹھوک کر کرو، نیا کاروبار کرو، جاری کاروبار میں سرمایہ لگو تو آپ لگا سکتے ہیں، لیکن 14 سے لے کر پھر 31 تک کاروباری نقصان آئیں گے، تو یہ کاروبار کے بارے میں پھر بہت احتیاط کرنا، آپ کو کاروباری بڑے نقصان آ سکتے ہیں۔ تو یہ پریڈکشن تھی اقرب برج کی ماہ جنوری 2026 کی۔ تو چلیے چلتے ہیں اب ہم قوس کی طرف۔ قوس برج والوں پورا مہینہ آپ کی شخصیت حیثیت خراب رہے گی، اس لیے مجھے بھی نصیحت ہے کہ میں ناپسندیدہ لوگوں اور قوس برج والے ناپسندیدہ جگہوں پر نہ جائیں اور ناپسندیدہ لوگوں سے بھی نہ ملیں۔ اس کے علاوہ زمین جائیداد میں اگر کوئی انویسٹ کی تو وہ ناکام ہوں گے اور ناک چلنے چبائیں گے۔ فصل کاشت کی یا کوئی لمبا پروگرام اپنے کھیت میں کیا تو بھی ناکام ہو سکتے ہو، اس لیے زمین جائیداد میں انویسٹ نہ کرو پورا مہینہ۔ لیکن آگے پورا مہینہ آپ کے ذرائع آمدنی پھلے پھولیں گے، آپ کو دولت کی آمد ہی آمد ہے، اور عزیز رشتہ دار، سسرال رشتہ دار، بہن بھائی ساتھ دیں گے۔ اندرون ملک سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں آپ کو کامیابی اور آپ کا بالکل حادثہ نہیں ہوگا، اللہ آپ پر رحمت فرمائے۔ قوس برج والوں زچہ بچہ 1 سے لے کر 16 تاریخ تک خطرے میں رہیں گے، جوان اولاد کے مسائل، جاب منگنی، شادی اور ان کی زندگی خطرے میں رہے گی۔ اس کے علاوہ آپ کے خفیہ دشمن آپ کے پیچھے پڑ جائیں گے، امیگریشن کے مسائل آپ کے الجھ سکتے ہیں، دشمنوں کی سازشوں کی وجہ سے آپ بیرون ملک سے وطن واپس آ سکتے ہو، اخراجات بڑھ سکتے ہیں، سایہ جادو کے اثرات آ سکتے ہیں، ماضی کے کیس شکایات ری اوپن ہو کر بدنامی کا باعث بن سکتی ہے۔ تو قوس برج والوں آپ یہ احتیاط کرو، یہ زیادہ دیر نہیں لگے، 16 سے لے کر پھر 31 تک بے اولاد کو اولاد ہوگی، جوان اولاد کے مسائل حل ہوں گے، منگنی آپ کی ہو سکتی ہے اس جگہ جس جگہ آپ کو محبت ہے، محبت ساتھ دے گی، پرائز بانڈ لاٹری چھٹا جوان دادا کے کام میں کامیابی ہے، امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے، سایہ جادو کے اثرات ختم ہوں گے، اخراجات کنٹرول ہوں گے۔ اس کے علاوہ قوس برج والوں آپ بیمار ہو سکتے ہو 1 سے لے کر 13 تاریخ تک، اور افسران بالا حکام بالا ناراض ہو سکتے ہیں، اگر فرائض منصب پر توجہ نہ دی تو نوکری جا سکتے ہیں، نوکری کی ترقی بھی رک سکتی ہے۔ دوستو اب آپ ساتھ نہیں دیں گے، خواہشات دل پوری نہ ہوگی، کاروباری فائدے رک جائیں گے، لیکن یہ زیادہ دیر نہیں رہے گا، پہلا اشرہ ہوگا، آخری 2 اشرے 13 سے لے کر 31 تک۔ اگر آپ بیمار ہیں تو شفا ملے گی، سرکاری نوکری ملے گی، اگر کوئی سرکاری نوکری پر بندش ہے تو وہ ختم ہوگی، سرکاری نوکری میں تبادلہ کرا سکتے ہو، اور من پسند نوکری کا پیکج بھی لے سکتے ہو۔ اور اس کے علاوہ دوستو اب آپ ساتھ دیں گے، خواہشات دل پوری ہوں گی، جو آپ نے مال سٹور کر رکھا ہے اگر وہ بیچو گے تو آپ کو فائدہ ملے گا۔ میاں بیوی کے تعلقات بہت خنجر کی نوک پر رہیں گے 1 سے لے کر 17 تاریخ تک، خواہشات دل پوری نہ ہوں گی، اور اس کے علاوہ کاروبار آپ کا تباہ ہو سکتا ہے 1 سے لے کر 17 تک۔ کاروبار میں نچلے طبقے پر بہت احتیاط کریں، غیر قانونی کی مال کی خریداری اور بولی آپ کو کنگلا کر سکتی ہے، اس لیے کسی کا ضامن، چیک، اسٹامپ، وعدہ معاہدہ نہ کرنا۔
اس کے بعد میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑا نوبت طلاق تک جا سکتی ہے، 1 سے لے کر 17 تک، لیکن یہ زیادہ دیر نہیں رہے گی، 17 سے 31 تک درست ہوگی، ان کی شادیاں نہیں شادیاں ہو جائیں گی، میاں بیوی کے درمیان راضی نامہ ہوگا، کاروبار بھی آپ کا ترقی کرے گا۔ زندگی پر چھائے موت کے بادل ہٹ جائیں گے، خواہشات دل پوری ہوں گی، کاروباری فائدے ملیں گے، اپنا مالی معاہدہ طے پا جائیں گے، ڈوبی رقم واپس ہوگی، قرض مر سے آپ کو نجات ملے گی۔ لیکن 14 سے 19 تک خبردار، اس میں الٹ ہوگا، مر سکتے ہو، زندگی کے بارے میں کوئی کام نہ کرنا، مالی معاہدات آپ کے ٹوٹ سکتے ہیں، قرضے میں ڈوب سکتے ہو، بہت احتیاط کرو۔ بیرون ملک جانے کے آپ کے راستے قوس برج والے 1 سے لے کر 14 تاریخ تک کھلے ہیں۔ ماں کی صحت درست ہوگی، خواہشات ماں کی صحت درست ہوگی، کاروباری فوائد آپ کو بیرون ملک جو ہے نا وہ ملیں گے، بیرون ملک جانے کے راستے بھی کھلیں گے، ماں کی صحت درست ہوگی، قانونی الجھنیں سلجھ جائیں گی، قانونی الجھنیں سلجھ جائیں گی۔ قوس برج والوں اعلیٰ تعلیم اور مقابلے کا امتحان دینے والے لڑکے بھی کامیاب ہیں، جن کو وظائف اپلائی کریں وہ وظیفہ بھی مل جائے گا۔ تو یہ پریڈکشن تھی ماہ جنوری 2025 میزان اقرب القوس کی۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ ان کو رجتے نہ ملیں تو وہ صدقہ کرے، دال مونگی دال مسری باجرہ سوجی مکئی چاول ٹوٹا، اس صدقہ دینے سے آپ پر رجتے نہیں آئیں گے۔ اگر ہفتہ وار وظائف پڑھنا چاہتے ہیں تو ہفتے یاغنی 1060 بار، اتوار یا ہفتہ 499 مرتبہ، سمار یا لطیف 129 بار، منگل یا قابل 903 بار، بدھ یا متعال 541 بار، اور جمعرات یا رضا کو 308 بار، جمعہ یا نور 256 بار پڑھنے سے آپ پر یہ رجتیں رک جائیں گی۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان آپ کے تابع کل جان، یا اللہ بیمار کو شفا، مسافر کو منزل اور بے روزگار کو روزگار عطا فرما دے، یا اللہ رسول اللہ کے صدقے، یا اللہ ہر بہن بیٹی کے سر پر اس کا دوپٹہ قائم رہے اور اس کا شوہر اس کے لیے تا حیات زندہ رہے، یا اللہ رسول اللہ کے صدقے، یا اللہ حاسد کے حسد، دشمن کے دشمنی اور بد نظر کی بد نظر سے بچا دے رسول اللہ کے صدقے۔ اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔